बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़्म का उन्वान है बरसात। शायर हैं अख्तर शिरानी। अजीज़ तलबा, ये इस नज़्म का दूसरा और आखिरी लेक्चर है। शेर नंबर 3 है। ये मींह के कतरे मचल रहे हैं कि नन्हे सैयारे ढल रहे हैं, उफक से मोती उबल रहे हैं, घटाएं मोती लुटा रही हैं। मींह के कतरे, बारिश के कतरे मचल रहे हैं, तड़प रहे हैं। उफक, जमीनो आसमान के मिलने की जगह। घटाएं, बादल। मौसम बरसात कुदरत का अनमोल तोहफा है। बाराने रहमत फिजा को एक ताजगी और तनव्वो अता करती है। बरसात से पहले सूरज का गुस्सा, सूरज का कहर अपने अरूज पर था और वो आसमान से शोले बरसा रहा था। माहौल तप रहा था और खल्के खुदा बहुत ज्यादा परेशान थे। इसके बाद क्या होता है कि कुदरत को रहम आ जाता है और आसमान पर मंजर बदल जाता है। आसमान पर बादल आते हैं और इसके साथ ही ठंडी हवाएं चलना शुरू हो जाती हैं। घनघोर घटाएं छा रही हैं, जन्नत की हवाएं आ रही हैं। और थोड़ी देर बाद फिर क्या होता है कि बादल से बारिश होने लगती है। शायर जब ये नज़ारा देखता है कि बादलों से बारिश हो रही है तो उसको ऐसे महसूस होता है कि जैसे फिजा में सांचे लगे हैं और बारिश के कतरे तड़प तड़प के उन सांचों से गुजर रहे हैं और सैयारों की शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। शायर ने इस पहले मिसरे में बड़ी खूबसूरत तशबीह दी है। उसने मींह के कतरों को नन्हे सैयारों से तशबीह दी है। मींह के कतरे मुशब्बा हैं, मींह के कतरों को तशबीह दी है और नन्हे सैयारे मुशब्बा बे हैं, नन्हे सैयारों से तशबीह दी है। तो पहले मिसरे में शायर ने तशबीह का बड़ा खूबसूरत इस्तेमाल किया है और बारिश के कतरों को चमक, गोलाई और हरकत की वजह से उसने सैयारों से तशबीह दी है, क्योंकि बारिश के कतरे भी चमक रहे हैं और सैयारा भी चमकता है। बारिश के कतरे भी गोलाई लिए हुए होते हैं और सैयारा भी गोल होता है। फिर बारिश के जो कतरे हैं वो हरकत में हैं और सैयारा भी मुतहरिक होता है। इसीलिए शायर ने पहले मिसरे में बारिश के कतरों को सैयारों से तशबीह दी है। दूसरे मिसरे में शायर कहते हैं, उफक से मोती उबल रहे हैं, घटाएं मोती लुटा रही हैं। आसमान से ऐसे महसूस होता है कि जैसे मोती उबल रहे हैं और जो बादल हैं और जो घटाएं हैं वो मोती लुटा रही हैं। तो कुदरत जो है वो अपनी सखावत पर उतर आई है और शायर जो है उसने इस शेर में खूबसूरत इस्तारे का इस्तेमाल किया है और शायर हमें ये बताते हैं कि ऐसे महसूस होता है कि जैसे आसमान से मोती ही उबल रहे हैं, आसमान से मोती उबल उबल कर नीचे की तरफ गिर रहे हैं और जो बादल हैं वो भी मोतियों को लुटा रहे हैं, वो भी अपनी फराख दिली का मुजाहरा कर रहे हैं। तो दूसरे मिसरे में शायर ने बारिश के कतरों को मोती कहा, उसने इस्तारे का इस्तेमाल किया। बारिश के कतरों को उसने चमक और गोलाई की वजह से मोती कहा कि बारिश के कतरे चमक रहे हैं और वो गोल गोल हैं। इसी तरह मोती जो होते हैं वो भी गोल होते हैं, वो भी चमकते हैं। इसीलिए शायर ने बारिश के कतरों को मोती कहा और इस्तारे का उसने खूबसूरत इस्तेमाल किया। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, घटाओं की कानों से रहमत के मोती, घटाओं की कानों से रहमत के मोती जमी बासियों को फलक भेजते हैं। तो इस शेर में शायर का फन अपने अरूज पर है। शेर नंबर 4, नहीं है कुछ फर्क बहरो बर में, खींचा है नक्शा यही नजर में,
کہ ساری دنیا ہے ایک سمندر، بہاریں جس میں نہا رہی ہیں۔ بحر و بر، سمندر اور خشکی۔ تو جو آسمان تھا اس پر بادل آ گئے، بادل چھا گئے، اور جو ماحول تھا وہ خوشگوار ہو گیا، ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگیں، گھنگھور گھٹائیں چھا رہی ہیں، جنت کی ہوائیں آ رہی ہیں۔ تھوڑی دیر بعد بادلوں سے موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ ایسے لگا جیسے بادلوں سے پانی کے چشمے پھوٹ پڑے ہیں۔ ہر طرف صاف اور شفاف پانی نظر آ رہا تھا، ہر طرف پانی کی ہی حکمرانی محسوس ہو رہی تھی، اور یہ پانی بڑا صاف اور شفاف تھا۔ بارش سے پہلے تو ہمیں زمین کا ٹکڑا نظر آ رہا تھا، ہمیں زمین کے مختلف حصے نظر آ رہے تھے، لیکن اب بارش ہونے کے بعد ہر جگہ صاف اور شفاف پانی موجود تھا۔ سڑکوں پہ پانی تھا، گلیوں میں پانی تھا، گھر کے صحنوں میں پانی تھا، اور یہ پانی بہت صاف اور شفاف تھا۔ ہر جگہ پانی ہی پانی محسوس ہو رہا تھا، اور اس صاف اور شفاف پانی کو دیکھ کر ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے ساری دنیا جو ہے وہ ایک سمندر بن گئی ہے، کیونکہ تا حد نظر پانی ہی پانی نظر آ رہا تھا، صاف اور شفاف پانی، اور اس کو دیکھ کر ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ ساری دنیا ایک سمندر بن چکی ہے، اور جس میں بہاریں جو ہیں وہ نہا رہی ہیں۔ تو جو پیڑ پودے ہیں، جو پھول اور پتے ہیں، جو ڈالیاں ہیں اور جو شاخیں ہیں، ان کا جو عکس تھا وہ صاف اور شفاف پانی میں نظر آ رہا تھا، جس کو دیکھ کر ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ جو بہاریں ہیں وہ پانی میں نہا رہی ہیں، اور بہت ہی خوبصورت اور دلکش نظارہ تھا۔ پھولوں اور پتوں سے سجی ہوئی شاخوں کا عکس پانی میں نظر آ رہا تھا۔ گلزار بھیگتے ہیں، سبزے نہا رہے ہیں، کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ شعر نمبر 5۔ چمن ہے رنگی بہار رنگی، مناظر سبزہ زار رنگی، ہیں وادیوں کوہسار رنگی کہ بجلیاں رنگ لا رہی ہیں۔ سبزہ زار سبز میدان، کوہسار پہاڑ کو کہتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر نے بارش کے بعد کے مناظر کو بیان کیا کہ جب بارش ہو گئی تو بارش کے جو قطرے تھے وہ چمن یعنی باغ میں پہنچ گئے، اور ایسے محسوس ہوا جیسے باغ نے غسل کر لیا، باغ پہ نکھار آ گیا، باغ پر تازگی آ گئی، اور باغ کی خوبصورتی جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی۔ اسی طرح جو بہار رنگی، بہار کا موسم بھی خوبصورت ہو گیا، اور اس کے علاوہ سبزہ زار جو سبز میدان تھا اس پر بھی بارش کے قطرے گئے، اور جو سبز کا میدان تھا اس پر جو سبزہ ہے اس پر بھی نکھار آ گیا، اس پر بھی تازگی آ گئی، اور اس کی خوبصورتی میں بھی اضافہ ہو گیا۔ اس کے علاوہ وہ جو بارش کے قطرے تھے وہ وادی اور کوہسار پر بھی گئے، اور اس کی بھی خوبصورتی کو انہوں نے بڑھا دیا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے دھرتی نے سنگھار کر لیا، دھرتی سج گئی، زمین سنور گئی، ہر جگہ خوبصورتی اور دلکشی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کے علاوہ وادی اور کوہسار بھی رنگین ہو چکی تھیں، اور اگر آسمان پر دیکھیں تو ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے آسمان پر جو ہے وہ بجلی کوند رہی ہے، بجلی چمک رہی ہے، اور بجلی کی چمک نے آسمان سے جو وہ چمک رہی تھی پہاڑوں کے نظاروں کو اور زیادہ دلکش اور زیادہ دل فریب بنا دیا تھا، اور جو ماحول تھا وہ خوبصورت سے خوبصورت، دلکش سے دلکش اور سہانا سے سہانا ہوتا جا رہا تھا۔ شاعر نے اس شعر میں ایک سما باندھ دیا، اور پڑھنے والا جو ہے وہ اپنے آپ کو اس ماحول کا حصہ سمجھتا ہے اور اس خوبصورتی کو محسوس کرتا ہے، جس میں باغ بھی خوبصورت ہیں اور سبز میدان بھی رنگین اور حسین ہو چکے ہیں، اور بجلیاں جو کوند رہی ہیں تو وہ بھی ماحول کی خوبصورتی اور دلکشی میں اضافہ کر رہی ہیں۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے، وہی ہے جو تمہارے سامنے بجلیاں چکاتا ہے، وہی ہے جو تمہارے سامنے بجلیاں چمکاتا ہے، جنہیں دیکھ کر تمہیں بھی اندیشے لاحق ہوتے ہیں اور امیدیں بھی بنتی ہیں۔ وہی ہے جو پانی سے لدے ہوئے بادل اٹھاتا ہے، وہی ہے جو پانی سے لدے ہوئے بادل اٹھاتا ہے۔ شعر نمبر 6۔
चमन में अख्तर बहार आई, लहक के सोते हजार आई। सोते हजार बुलबुल की आवाज, हजार बुलबुल को कहते हैं। सबा गुलों में पुकार आई, उठो घटाएं फिरा रही हैं। सबा सुबह की हवा। इस आखिरी शेर में शायर कहता है कि अपना नाम लेते हैं और वो कहते हैं कि बाग में बहार आ गई है, बाग में बहार के रंग हर तरफ नुमाया है और बाग बहुत ही खूबसूरत हो चुका है। बाग की खूबसूरती को बुलबुल ने भी देखा और बुलबुल भी आके वहां पर बाग में मीठे गीत जो है उनको सुना रहे हैं। और जो सुबह की हवा है वो फूलों को ये बता रही है कि बारिश जो है उसका सिलसिला रुका नहीं है। देखो घटाएं फिर आ गई हैं, बारिश का दोबारा आगाज हुआ चाहता है। घनघोर घटाएं छा रही हैं, जन्नत की हवाएं आ रही हैं। अजीज तलबा, इसके साथ ही ये नज़म खत्म हो।